بیا ذمہواری د هغو په سري چې هغه د قوم دغه امانت جای ته ورسوي، لیکن انتخاباتو په مرحله کې دغه ذمہواری واپس قوم ته راشي او یو واري بیا موږ تاسو ته आवाज درکو، په تاسو غږ کوو او تاسو دغه طرف تر بولو چې راسئ چې ښه په فکر په سنجیدګۍ د خپل نوي مستقبل فیصله وکړي. په دغه مرحله کې د ټانک عوامي نشر پارټۍ د جمعیت علماء اسلام حمایت اعلان کړی ده. زه زړه کوم نه دوی شکریا ادا کوم. الله تعالی دې دوی دغه فیصله د خپل رضا ذریعہ وګرځوي. زما محترم ورونو، سیاسی جماعتونه خپل یو نظریه لري او دلته د نظریو مقابله وي. هر پارټۍ ته دا حق حاصل ده چې هغه خپل نظریه قوم ته وړاندې کړي او خپل عقیدې او نظریې لپاره د خلکو نه ووټ وغواړي. په دې کې د عقیدې او نظریې مسله هم وي، په دې کې د علاقې د مسایلو مسله هم وي، په دې کې د خلکو د مسایلو مسله هم وي. دا ټول د دې په نظر کې وي. خو جمعیت علماء اسلام دا خلکو لپاره دا چې نوې جماعت نه ده، نن جوړ شوی جماعت نه ده. د حضرت مفتی صاحب له زمانې نه تر اوس نن ورځې پورې د ټانک دغه خاورې خلک چې په کوم استقامت سره په تسلسل سره جمعیت علماء اسلام سره مرستیا کوي، انشاءالله تاریخ په کله هم د دې بې قدري ونه کړي. زما محترم ورونو، موږ علماو او موږ اکابرو او موږ مشرانو دغه د انتخاب لاره چې خپله کړې ده نو دې ته جهاد ویل. یو خو د تورې او د توپک جهاد وي، دا د ووټ د یو پرچې جهاد ده. علماء په دې خبره او په دې مسلې خبر دي چې جهاد د یو شنو ده، هغه نه بغیر هغه ته جنگ ویلې سو هغه به جهاد نه وي. او جهاد صرف یو شی ده، اعلاء کلمت الله لپاره کوشش او مهنت کول چې د الله د کلمې سر بلندۍ لپاره کوم جدوجہد کیږي. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمی دغه جهاد ده. جمعیت علماء خپل تمام زندگی له اول ورځې تر نن ورځې پورې دغه اعلاء کلمت الله لپاره تیر کړی دي او ان شاء الله دغه محنت او دا جدوجہد نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرمی الجهاد ماض الى یوم القیامه. دا جهاد، دا محنت، دا کوشش دا ان شاء الله تر قیامت پورې جاری وي. حق او باطل په هر زمانه کې ستا. الله پاک چې حضرت آدم علیہ السلام په صورت کې د حق بنیاد چیرشه نبوت ورک
तो मुकाबले के शैतानी कुवत हम रहा है। अगर अंबिया पैगाम आनंद हम जोंदा था और अंबिया पैगाम पर मुकाबले के शैतान इस्लाम दुश्मनी और हक दुश्मनी अगर सिलसिला हम रवाना था दा खत्म के न था। अल्लाह मुझे दे हक बलारे बांधे दग इस्तकामत नसीब की बदेलारे की यकीनन मुश्किलात राजी आजमाइशुना राजी और टोल नजात आजमाइशुना अंबिया बांधे रागनी थी लेकिन फला हक अलारे न दफन से जे वाली दा जमात उलमा हुई और बया उलमा दे अंबिया वारिसान हुई तो दी बादे वहम आजमाइशुना राजी और इंशाअल्लाह मुसलमान कौम अब देर पर मजबूते से रही मुशावरत उलाड़ी और मतलब जिहाद के बहुत सारा शिरकत और रस्तिया के जब बहुत सारा बोलो मुस्तफा खुदा आसा रखड़े दा जो फैसले पे पर्चे बांधे को और पता के पर्चे के हम चुमुरा बुखल लूटू मुरा मक्सा शाह तक की तो दा हम देर दे कमजोर है खबर है अल्लाह मदद जोर हम कमजोरी बयान की जवाब मोहतरम बोल रहा वो दुनिया के दे इंसान जरूरतुन हमस्ता दे इंसान खपल वली हमस्ता कौमियत और बिरादरी हमस्ता कारोबार और तिजारत हमस्ता कोर हम लरी लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत व फरमी कुल इन कान आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौना कसादहा व मसाकिन तर्ज़ौनहा अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिहि व जिहादिन फ़ी सबीलिहि फ़तरब्बसू हत्ता यअती अल्लाहु बिअम्रिहि। अल्लाह पाक नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो हुक्म वर्कवी जिदा खलक बदे खबर पोए का दा वर्त हुआया चो तासो बप्लारुनो निकुन हम लरे तासो ब ज़मन और मसीह हम लरे तासो ब उरुल हम लरे तासो बदे खपल परवान हम लरे शज़ा और खावन बहुवी अगर मारून बहुम तासो बुकोर की विचले पर मेहनत में गठली दी अगर कारोबारों ने बहुम तासो कवे चहर व फिक्रमंद चे तावान न सम अगर कोरों ने बहुम तासो लरे चढ़ेर पर सुकून सर बाबा के वो सेड़ रहे वो कहे दो शेर मोहब्बत दे अल्लाह मोहब्बत मन गालिब से कहे दो शेर मोहब्बत दादे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बत मन गालिब से कहे दो शेर मोहब्बत अल्लाह बुलारे के वो जिहाद मन गालिब से फतरब्बसू हत्ता यअती अल्लाहु बिअम्रिहि बे इंतजार को से अल्लाह ताला अज़ाब करेगा इमाम हसन बोलो नंद वतन हालत गोरे इस्लाम हर खड़ा बनी हर खड़ा मुझम के कलिमे भी दी रोजा हम लरी ज़कात हम वर गई हज हम लाड़सी बखरो कोरो के वदुल हम कई विरासुल हम तकसीमई दा टोल कानून दी इस्लाम दी दा टोल कानून दी शरीयत दी लेकिन मुल्क तारन सवाड़ी वतन तारन सवाड़ी बागे बारे के हम अल्लाह रब्बुल इज्जत दो खबरों तो अहमियत और गई योदा जब वतन के इंसानी हुकूक महफूज हुई और बनदा जब वतन के खल्क तो रोजगार आसान इंसानी हक अगर जान की सूरत में है तो इंसान का जान महफूज होना चाहिए। तमाम कवानीन इसलिए बनाए जाते हैं
ताकि इंसानी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ हो, उसकी जान का तहफ़्फ़ुज़ हो, उसके माल का तहफ़्फ़ुज़ हो, उसकी इज्जत और आबरू का तहफ़्फ़ुज़ हो। इस मकसद के लिए क़वानीन बनाए जाते हैं और दीन इस्लाम इसको बहुत बड़ी अहमियत देता है। दूसरी बात ये कि मईशत खुशहाल हो, लोग आसानी के साथ सुबह और शाम की रोजी कमा सके, बच्चों का पेट पाल सके, घर को खुशहाल रख सके। और रब्बुल इज्जत ने वाज़ेह तौर पर मिसाल पेश की है। ज़रबल्लाहु मसलन क़र्यतन कानत आमिनतन मुत्मइन्नतन यअतूहा रिज़्क़ुहा रग़दन मिन कुल्लि मकान फ़कफ़रत बिअनअमिल्लाह फ़अज़ाक़हा अल्लाहु लिबासल जूअ वल ख़ौफ़ बिमा कानू यस्नऊन। अल्लाह ताला एक ऐसे गांव की मिसाल देता है, एक ऐसे आबादी की मिसाल देता है कि जहां पर अमन भी है, तमाम इंसानी हुकूक महफूज है, जहां इत्मीनान है और सुकून है, लोग बड़े आसानी से जिंदगी गुजार रहे हैं और हर तरफ से रिज़्क़ खिंच खिंच के उनकी तरफ आ रहा है। हर तरफ खुशहाली खुशहाली है, हर इंसान बरसर रोजगार है। लेकिन जब उस आबादी के लोगों ने अल्लाह के इन नेमतों की नाशुक्री की और कुफरान नेमत किया तो फिर अल्लाह ने जो सजा दी वो दो सूरतों में दी, एक भूख और दूसरा खौफ। आज हमने इस बात को सोचना है कि क्या पाकिस्तान में भूख है या नहीं है, क्या पाकिस्तान में बेरोजगारी है या नहीं है, क्या पाकिस्तान में बदअमनी है या नहीं है। तो फिर हमें जरा अपने गिरेबान में झांकना चाहिए। हमें अपना एहतसाब खुद करना होगा कि हमारे ऊपर ये दो मुसीबतें क्यों मुसल्लत हैं, क्यों यहां पर बदअमनी है, क्यों लोग इस बात से डरते हैं कि हम जलसे में जाएंगे तो क्या हो जाएगा, क्यों हमें रोका जा रहा है कि फला इलाके में मत जाओ, फला जलसे में मत जाओ, घर से बाहर मत निकलो, इंतखाबात में भी अवाम के पास मत जाओ, कंपेन मत चलाओ, खतरा है तुम्हारी जिंदगी को। यह हालात क्यों पैदा हो गए, क्या वजह हो गई। और फिर बेरोजगारी का क्या आलम है, महंगाई कहां पहुंच गई है, मुल्क की मईशत को क्यों तबाह कर दिया गया है। जमीयत उलमाए इस्लाम अपना एक प्रोग्राम पेश करती है और अगर कोई कुव्वत पाकिस्तान में आती है और उसका एजेंडा ये हो कि हमने फहाशी और उरियानी पैदा करनी है, हमने नौजवान नस्ल को गुमराह करना है, हमने अपने नौजवानों की और अपने बहनों और बेटियों के सरों से हया का दुपट्टा छीनना है और हमने अंदर से इस्लाम और ईमान की मोहब्बत खत्म करनी है, तो फिर ये दिन देखने पड़ते हैं। पाकिस्तान की इमारत को हिलाया गया, अब कहते हैं कि तुम ठीक नहीं कर सकते। कैसे ठीक करें, अब तो ये इमारत गिरेगी, अब दोबारा बनेगी। तबाह करने वाले खुद अपना एहतसाब करें और वो मकाफत अमल का शिकार है। मसरद आदोरो जमीयत उलमा इस्लाम कोशिश दावी चाहे मुस्बत खबरें होगी। जमीयत उलमा इस्लाम सियासी मुखालिफिन सर तासुब न कही, सियासी मुखालिफ सरा दुश्मनी न कही, मुर्चा तशकंजा न को, मुड़
د چا اخلاق نه خرابو خو بیا دا خبره خامخا کوو چې دا پاکستان اسلام دپاره جوړ ده دا اسلام دا خپل تهذیب لري دا خپل حیا لري دا د کور عزت لري دا د انسان عزت لري دا د انسان احترام لري او چې ته راځې او په ملک باندې حکومت کوي او ایجنډه دې دای چې زه به د قوم او د نوي نوجوان نسل د زړه نه حیا باسم دی به زه لغړوم او په دنیا کې بغیر ما لیډر ما ته ووایي چې اسلام پرېږده نو زه به اسلام هم ورپاره پرېږدم دغه فکر او دغه نظریه چې ما نوجوان ته څوک ورکوي نو یقینا دا یو فتنه وي دغه فتنې مقابله کول دا د جمعیت علما اسلام ذمهواری ده انشاءالله زما محترم ورونو موږ که هره نظریه خپله کړې ده که سیاست ته راغلي یو نو سیاست هم د قرآن و سنت په رڼا کې کوو که قوم ته مو منشور ورکړی ده منشور هم زموږ علماو له قرآن و سنت نه اخذ کړی ده که موږ د حکومت یوه نظریه لرو نو هغه نظریه هم د قرآن و سنت نه اخذ شوې ده او چې یو وارې موږ دا غواړو چې موږ د پاکستان باندې حکومت وکړو بیا به موږ له چا سره تعصب بیا نه کوو په دغه وطن چې به هندو اوسېږي په دغه وطن چې به سکھ هم اوسېږي په دغه وطن چې به عیسایان هم اوسېږي او چې دی ما سره ورورولي کوي ما سره په امن اوسېږي ما سره په عزت اوسېږي نو بیا د ده حقوقو تحفظ د ما فرض ګرځي چې زه سبا حکومت کوم او په ما باندې شریعت دا فرض کړي چې ته به د دوی د حقوقو خیال ساتې نو حکومت په مخکې به هم زه رویه دغسې ورسره ساتم زه به دا د ملک یو محترم شهري بولم سیاسي پارټیانې دي موږ به بحث هم کوو موږ به نظریاتو خبرې هم کوو لیکن موږ تعلقات د چا سره دشمنۍ حده پورې ته رسو او بیا زه خو ګورم پښتون سړی تاسو پښتانه خلک یو پښتون سړی چې چا سره دشمني کوي برابرۍ په بنیاد باندې کوي کمزوري سړي سره دشمني کول دغه باندې خو بیا خلک پیغور ورکوي دا شاید چه سبب چراو تاسو دا ریکارډینګ مې پرومو چراو دي چې دا خام بنیادي خبره ده دا خبره زنن نه کوم تاسو تر مخ دا باندې ډېر وخت کړی دا کیسه چې موږ خو د بیرونی ایجنډې همیشه مخالفت کړی ده که دغه وطن ته څوک راځي او په غلطه ایجنډې راځي په دغه ایجنډې راځي چې پاکستان ماتو په دغه ایجنډې راځي چې اسرائیل ومنو په دغه ایجنډې راځي چې يهوديان او لابي په پاکستان کې کوم موږ په میدان ورسره جنگ دلیو موږ غو د جنگ چانه نه کړی په دغه میدان نعرہ تکبیر قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب جمعیت علماء اسلام نعرہ تکبیر خو اوس دای جیل چې ده نو چې جیل چې ته په دغه دا پسې کوې دا رښتې خوند نه کوي چې دی آزاد وای موږ آزاد وای او بیا به دا میدان سره کتلی وای چې ته چوره وبوچې یا ته چوره وبوچې قائده اشاره کوه قائده اشاره کوه ما خیال ده چې اوس مخالف په جیل چې پروت دي
چې جیل چې پروت هغه د قانون مسله ده هغه ما سره تعلق نشته خو زه په حیثیت د یو پښتانه ما احساسات دا دي چې جنگ خوند نه کوي دغه څه چې د لاس تړلی او ما لاس ورته خلاص وي چې د لاس خلاص وای مړ لاس خلاص وای بیا مو دا میدان سره کتلی چې په دغه میدان کې د پاکستان کې سیاست څرنګه نه کوي हम सियासत करते हैं लेकिन ऐसी कमज़ोर सियासत नहीं कि मेरा मुखालिफ जेल में हो और मेरे हाथ खुले हुए हों आज मैं उनके बारे में कोई बात नहीं करूँगा मैं बहुत कुछ कह चुका हूँ उस पर कायम हूँ और इंशाअल्लाह कायम रहूँगा लेकिन ये जंग है ये जारी रहेगी और इंशाअल्लाह इस वतन की सरजमीन के लिए इसकी तरक्की के लिए हम अपना किरदार अदा करते रहेंगे इमाम मोहतरम और दलता हो पटांग की मुख्तलिफ इलाके दी पटांग के शहर हमदा सिटी हमदा बेठलो इलाका हमदा कोमला हमदा कुंडी खाना हमदा जटातर हमदी बदलत मसूद हमदे दरान ताजा सरदल तो वो सेजी वजीर हमदल तो वो सेजी सलेमान खेल हम वो सेजी दौतानी हम वो सेजी दा टोल मुझे रूल दी और दा टोल दी जमीयत उलमा इस्लाम ताकत है इंशाअल्लाह और जिस तरह का मुझे तारीख थी अर्सवायदा फुल तारीख में खराब होना याद हो साथे उन्होंने कि पिंजा हुआ काल है पाकिस्तान के अर्सल वो तो पिंजो हुआ कालों के मुझे शात रवानी मुख्तवाली रवान मुझे तरक्की पर शाह रवाना था मुझे तरक्की पर मुख्तार नजर रवान ये हमारा दास हुआ जदा सियासी कुव्वत ना चले पिंजा हुआ कालों ने मुख्तलिफ शक्लों की हुकूमत की दाद कौम पर तरक्की के नाकाम रागल इंशाअल्लाह जब कौम की तरक्की जब मुल्क की तरक्की और दुनिया सराय सैल कर दौर और सैल मकाम तक रसौन मारा जमीयत उलमा मखबल जदोजहद कई और एक मुतासर मुसर बराबर शरीक है इंशाअल्लाह सही खबर है ना इंशाअल्लाह और याद हो साथों जमीयत उलमा इस्लाम निशान किताब है और किताब किताब इज्जत हर मुसलमान की और बुरा तासो बख्श करें ना बेबी हमको इंशाअल्लाह खुदा दे जमीयत उलमा इस्लाम सरवाबस्ता हर उम्मीदवार तवाए चिकते इलेक्शन तवलाड़े और ता निशान किताब लदा नुता तदे जमीयत के तरफ दे वोट उसल इजाजत नस्ता कौम बा सिर्फ अख्त वोट वर गई ची जमीयत नुमाइंदे गई की और ये किताब पर निशान मारे गई तो इंशाअल्लाह अज़ीज बदले बा हमने सारा खता कियो ची बे आगा मलावलार दा खबर न था को इसके से छोटे मंदर दा खास ता तो दे के तास वही बिना घर चला ला यो रंग तीर लगी यो तीर बड़ा तीर द्वार तीर ने वो कर नाराय सी कुछ को तीर जुमा चवला गेरी ये अगे तीर कदर कीमत बनवी और जो को तीर अवसर खाने चवला गेरी कदर कीमत बनी खुदा से बनो वो जिदा भवाना देवो घर कहानी जी घर कहानी भाई को का हरम चले के चले बैठो रो मकाम का और कहा जाए अबू जेल को कुछ लेके चले गए अगर चाहे से इंशाअल्लाह अज़ीज किताब पर कामयाब हो टिकते ही नजरिए तो वजह और दा गैरत तासो टोलू पर कड़ा दा इटान खावला दा दे मुफ्ती साहब दे मुरीदान खावला दा वफादार खावला दा और पखल वफा माने नंग कई इंशाअल्लाह दगा वफादारी बा कुल तरफ हम भी सरा और तासुब हम इंशाअल्लाह उधर मरहले के
कि वफादार भरपूर ऐलान कवे दुनिया कारोना हमेशा नहीं पूरी दुनिया कारोना चांद नहीं पूरा करी खुद दिन पहावाने बांधे विविधता से जज्बे और विविधता से खुलूस जमीयत पर करता है कवल और आखिरत से मकाम ऐसी अल्लाह ताला ने मुरादा होता ईमान नसीब की और हक अल्लाह से नसीब की जुमे वजदा वक्त गिरा जुमे मान तो बहुत आगे जानना न सवे अल्लाह ताला मो दा शिरकत कबूल कर दवा और दुआ उनके अल्लाह पाक तो जंग से जमीयत उलमा इस्लाम था अल्लाह कामयाबी और की और जुकुम खलक जमीयत उलमा इस्लाम था हिमायत ऐलान करी अल्लाह दुआ ने चुना और दा इखलास मकबूल दरबार के कबूल कर दवी और अल्लाह ने जमीयत उलमा इस्लाम था कामयाबी और की मुस्तकबिल की रोशाना की और दिन की खिदमत तौफीक अल्लाह और नसीब की ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन सल्लल्लाहु तआला अला खैर